अजीज़ नाजरीन, आदाब। आज के इस तालीमी प्रोग्राम में मैं डॉक्टर शाइस्ता परवीन, असिस्टेंट प्रोफेसर मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी, आप सभी का खैर मकदम करती हूँ। आज का हमारा उन्वान है समाजियाना यानी सोशलाइजेशन। अजीज़ नाजरीन, इस वीडियो के इख्तिताम तक आप काबिल हो जाएंगे कि समाजियाना की मानी व तारीफ बयान करें, समाजियाना को मुतासिर करने वाले अवामिल की वजाहत करें, समाजियाने के इदारे के बारे में बता सकें, समाजियाना के अमल में उस्ताद का किरदार की वजाहत करें। तो आइए पहले हम देखेंगे समाजियाना किसे कहते हैं। समाजियाना एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए अफराद इल्म, ज़बान, समाजी महारत और इक़दार अपनाते हैं जिससे वो एक ग्रुप में घुल मिल सकें। समाजियाना एक इंसानी शिरख्वार को माशरे के उस रुकन के साथ ढालने का अमल है जिससे वह ताल्लुक़ रखता है। हमें बचपन से मिलने वाले समाजियाना के अमल यानी कि दूसरों के साथ बातचीत करने का अमल हमारी शख्सियत पर देरपा असर डालता है। समाजियाना एक पूरी ज़िंदगी चलने वाला अमल है जिसके दौरान हम समाजी तवक्कात और इक़दार की मुनासिबत से दूसरे लोगों के साथ बातचीत करना सीखते हैं। तकरीबन तमाम रवैये जिन्हें हम इंसानी फितरत समझते हैं दरअसल समाजियाना के ज़रिए सीखा जाता है और यह समाजियाना का अमल ही है जिसके ज़िमन में हम चलना, बात करना, खाना खाना और तर्ज़ अमल के उसूल सीखते हैं जो हमें माशरे से हम आहंग बनाते हैं। समाजियाना बहुत ज़्यादा तस्वुर खुदी के फ़रोग पर ज़ोर देता है। चूँकि हर माशरे की अपनी सकाफ़त होती है, समाजियाना के अमल के तरीक़े भी माशरों में मुख्तलिफ होते हैं। मज़ीद बरां एक ही सकाफ़त और समाजियाना के एक ही तरीक़े एक ही माशरे के अरकान की शख्सियत की नशोनुमा पर मुख्तलिफ तरीक़े से असरअंदाज होते हैं। समाजियाना एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए अफराद इल्म, ज़बान, समाजी महारत और इक़दार हासिल करते हैं जो कि एक ग्रुप में घुल मिल जाने के लिए ज़रूरी होते हैं। अज़ीज़ नाज़रीन, आइए अब हम समाजियाना की तारीफ़ के ज़रिए इसके मानी व मफ़हूम को समझने की कोशिश करते हैं। एमोरी एस बोगार्डस के मुताबिक समाजियाना एक साथ काम करने, ग्रुप की ज़िम्मेदारी को समझने, दूसरों की फलाह व बहबूद की ज़रूरियात के मुताबिक रहनुमाई करने का अमल है। W.H. ऑकबर्न के मुताबिक समाजियाना एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए फ़र्द ग्रुप के उसूलों के मुताबिक ढलता है। पीटर वर्सली ने समाजियाना की तारीफ़ सकाफ़त की मुंतकली के अमल के तौर पर की है, वह अमल जिसके तहत अफराद समाजी गिरोहों के उसूल व ज़वाबित सीखते हैं। ग्रीन के मुताबिक समाजियाना एक ऐसा अमल है जिससे बच्चा खुद पसंदी और अपनी पहचान को बनाए रखते हुए एक मुश्तरका सकाफ़त को अपनाता है। आइए अब इन तारीफ़ात की बुनियाद पर हम समाजियाना से मुतालिक मज़ीद मालूमात हासिल करते हैं। इंसान न सिर्फ समाजी है बल्कि सकाफ़ती भी है। इंसान हमेशा समाज में रहना पसंद करता है। इंसान को समाजी जानवर भी कहा गया है क्योंकि इंसान कभी अकेले और तन्हा रह नहीं सकता। इंसान सकाफ़त को अपनाता है,
सकाफत का मतलब है इंसान के रहन सहन का तरीक़ा, उसके लिबास का तरीक़ा, उसका खान पान, उसका तर्ज़ अमल, उसकी तर्ज़ ज़िंदगी। अगर हम सकाफत को यहाँ समझते हैं तो सकाफत दो किस्म की होती है, एक मुजर्रिस सकाफत और दूसरी मादी सकाफत। मुजर्रिस सकाफत का मतलब ऐसी सकाफत से है जिसे हम छू नहीं सकते, बज़ाहिर देख नहीं सकते, लेकिन उसका अंदाज़ा इंसान के रवैये से लग जाता है। इंसान का अक़ीदा, उसके सोचने का तरीक़ा मुजर्रिस सकाफत के ज़ुमरे में आता है, जबकि ऐसी सकाफत जिसको हम छू सकते हैं, देख सकते हैं, बल्कि सकाफत में शामिल ऐसे अज्जा जिसे हम छू सकते हैं, देख सकते हैं, उसे मादी सकाफत के ज़ुमरे में रखा जाता है। जैसे इंसान का खान पान, उसका मकान, उसका लिबास, ये सारी चीज़ें। तो इंसान दुनिया में आते ही सकाफत का हिस्सा बन जाता है। सकाफत के मुताबिक उसको ढालने की कोशिश की जाती है, सकाफत के मुताबिक उसके लिबास पहनाए जाते हैं और उसके खान पान का इंतज़ाम किया जाता है। यह सकाफत ही है जो इंसान को शख्सियत की नशोनुमा के मौक़े फराहम करती है। शख्सियत की नशोनुमा खुदकार अमल नहीं है, मतलब इंसान अकेला अपनी शख्सियत की नशोनुमा नहीं कर सकता है। इसको हम इस मिसाल से समझ सकते हैं कि 1920 में दो बच्चियां जंगल से मिलती हैं। वो दोनों बहन होती हैं। एक की उम्र 7 साल और दूसरी की उम्र 5 साल होती है। जब उन बच्चियों को देखा गया तो उनका खान पान, चाल चलन जानवरों के जैसा था, क्योंकि वो जानवरों के ग्रुप में रह रही थी। लिहाजा उन्होंने उन्हीं चीज़ों को अपना लिया और फिर उन्हें इंसानी माहौल में ढालने के लिए लाया गया। पहले उन्हें हॉस्पिटलाइज करना पड़ा, उन्हें खान पान इंसानों का देने की कोशिश की गई, लेकिन अफसोस वो दोनों इंसानी माहौल में नहीं ढल सकें और इस दायरे फ़ानी से कूच कर गईं। तो इस बात से वाज़े है कि शख्सियत की नशोनुमा खुदकार अमल नहीं है, बल्कि इंसान का बच्चा दूसरों को देखकर वो चलना सीखता है कि हम ऐसे चल सकते हैं, वो बोलना सीखता है कि हम बोल सकते हैं, वो सुनकर बोलना सीखता है। क्योंकि वो जो बच्चियां थी जो जंगल से मिली थी, वो इंसानों की तरह न बोलकर जानवरों की जैसे ही बात करती थी। दो पैरों पे न चलकर वो हाथ और पैरों चारों पर वो चल रही थी। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि शख्सियत की नशोनुमा खुदकार अमल नहीं है, बल्कि यह समाजी अमल है। हर माशरा अपने नवज़ायदा बच्चे को समाजी तरबियत देने के अपने तरीक़े और ज़राए बताता है ताकि वो अपनी शख्सियत खुद तैयार कर सकें। इसी समाजी तरबियत को समाजियाना कहा जाता है। समाजियाना का अमल सकाफत से मशरूत है। जैसा कि पहले ही बात हो चुकी है कि हर एक समाज की अपनी सकाफत होती है और उसी सकाफत की बुनियाद पर बच्चे का समाजियाना होता है। समाजियाना एक मुसलसल चलने वाला अमल है। मुसलसल चलने वाला अमल वो किस तरह? इस तरह कि बच्चा जिस समाज में पैदा हुआ, बड़े होने के साथ साथ वो उसके इक़दार को, उसके तौर तरीके को, उसके उसूल व ज़वाबित को तो सीख लेता है, अपना लेता है, लेकिन वो मुख्तलिफ समाजों से जुड़ता रहता है। जैसे स्कूल में पढ़ने के लिए जाना, अब स्कूल में जब वो जाता है तो स्कूल के तौर तरीके अपनाना, उसके उसूल व ज़वाबित को फॉलो करना ज़रूरी होता है। और उसी तरह जब वो कोई क्लब ज्वाइन करता है और जिम ज्वाइन करता है या फिर कोई मुलाजिमत में जाता है, किसी कंपनी में जाता है और किसी शॉपिंग मॉल में जाता है, तो हर एक जगह के तौर तरीके अलग होते हैं। तो लिहाजा इन सभी तौर तरीक़ों को अपनाना होता है। और एक बच्चा कभी कभी जगह भी बदलता है, एक शहर से दूसरे शहर मुंतकिल होता है, एक मुल्क से दूसरे मुल्क मुंतकिल होता है। तो जब वो शहर को और मुल्क को तब्दील करता है तो नए मुल्क और नए शहर के उसूल ज़वाबित को सीखना होता है, अपनाना होता है, तभी वो उस नए समाज में रह सकता है। तो लिहाजा समाजियाना एक मुसलसल चलने वाला अमल है। समाजियाना बच्चे को समाज में ज़िंदगी गुजारने के काबिल बनाता है। बच्चे का समाजियाना उसके माहौल और समाज से ही होता है।
समाजियाना नए आने वालों की तरबियत है और जो उसे समाज में रहने व ज़िंदगी गुजारने के काबिल बनाता है। पहले ही बात हो गई कि जो भी नया आए या इस दुनिया में नया आए, इस मकाम पे नया आए, किसी भी मकाम पे वो नया हो तो उसको एक मखसूस उसूल व ज़वाबित अपनाना होता है। वो पूछता है लोगों से इस शहर का निज़ाम क्या है, दुकानों के खुलने का टाइमिंग क्या है, वो सारी चीज़ें मालूम करता है। क्या क्या चीज़ें वहाँ मिलती हैं, वो क्या क्या खा सकता है, किस तरह से लोगों से घुलना मिलना है। ये सारे तरीके समाज और जगह जगह के मुनासिबत से अलग अलग होते हैं। लिहाजा हर इंसान, हर आने वाले को तरबियत की ज़रूरत होती है ताकि वो उस नए समाज में ज़िंदगी गुजारने के काबिल हो जाए। समाजियाना के ज़रिए बच्चा समाज के मुताबिक ढलता है। समाजियाना एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए बच्चा अपनी मुनफरिद शिनाख्त बरकरार रखते हुए समाज की तहजीब व इक़दार अपनाता है। समाजियाना के अमल के ज़रिए ही बच्चा मुख्तलिफ तकनीकों का इस्तेमाल करना सीखता है। समाज में जो तकनीक चलन में होती है, जिनका इस्तेमाल किया जा रहा है, उन सभी तकनीकों का इस्तेमाल करना बच्चा सीख लेता है। जैसे कि अभी स्मार्टफोन, एंड्रॉयड मोबाइल, ये सारी चीज़ें, ये तकनीकें बच्चा सीख लेता है क्योंकि आज के समाज की ज़रूरत है। लोग इन्हीं से राब्ता कायम कर रहे हैं, सोशल मीडिया के ज़रिए एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो लिहाजा समाजियाना के अमल से बच्चा मुख्तलिफ तकनीकें भी सीखता है। इसमें बहुत सारी मिसालें आपको मिल जाएंगी। फ़िलहाल इतना ही। अब देखते हैं समाजियाना की अक़साम। समाजियाना की भी बहुत सारी अक़साम हैं, देखते हैं वो कौन कौन से हैं। बुनियादी समाजियाना, प्राइमरी सोशलाइजेशन, ख़ानदान और साथियों से समाजी उसूलों, इक़दार और तर्ज़ अमल को सीखने का अमल है। बुनियादी समाजियाना की मिसालें: इजाज़त मांगना सीखना, बच्चे दूसरों से चीज़ें लेने से पहले पूछना सीखते हैं। एहतराम करना सीखना, बच्चे दूसरों के लिए दरवाजे खुले रखना सीखते हैं, उनसे अदब से पेश आना सीखते हैं, अच्छे लहजे में बात करना सीखते हैं। मुतशद्दिद होना सीखना, जो बच्चे बदसलूकी का तजुर्बा करते हैं वो सीख सकते हैं कि तशद्दुद व मसाइल को हल करने का एक तरीका है। दूसरों पर तनकीद करना सीखते हैं, जो बच्चे अपने वालिदैन को दूसरों के बारे में मनफी बातें सुनते हैं वह खुद दूसरों के बारे में मनफी बात करना सीख सकते हैं। बोलना और चलना सीखना, बच्चे बोलना और चलना सीखते हैं। ख़ानदान के अफराद को पहचानना सीखना, बच्चे अपने वालिदैन और करीबी ख़ानदान के अफराद को पहचानना सीखते हैं। अशिया को पहचानना सीखना, बच्चे खिलौने, जूते और कपड़े जैसी चीज़ों को पहचानना सीखते हैं। पढ़ना लिखना सीखना, बच्चे पढ़ना लिखना सबसे पहले अपने ख़ानदान में ही सीखते हैं। आदाब के बारे में सीखना, बच्चे आदाब सीखते हैं। तो इस तरह हमने देखा बुनियादी समाजियाना वो समाजियाना है जो बच्चा अपने माँ और ख़ानदान से सीखता है। सानवी समाजियाना, सानवी समाजियाना से मुराद यह सीखने का अमल है कि बड़े माशरे में एक छोटे ग्रुप के रुकन के तौर पर मुनासिब रवैया क्या है। बुनियादी तौर पर यह रवैये के नमूने हैं जो माशरे के समाजी एजेंटों के ज़रिए तक़वियत पाते हैं। सानवी समाजियाना घर से बाहर होती है। यह वह जगह है जहाँ बच्चे और बालिग यह सीखते हैं कि इन हालात के लिए मुनासिब तरीक़े से कैसे काम करना है। असातिज़ा को इस तरीके से काम करना होगा जो शागिर्दों से मुख्तलिफ हो और अपने आसपास के लोगों से नए उसूल सीखें। सानवी समाजियाना आमतौर पर नौउम्रों और बालिगों के साथ वाबस्ता होती है और बुनियादी समाजियाना में होने वाली तब्दीलियों से छोटी तब्दीलियां शामिल होती हैं। सेकेंडरी सोशलाइजेशन की ऐसी मिसालें एक नए पेशे में दाखिल हो रही हैं या नए माहौल या माशरे में मुंतकिल हो रही हैं। मुतवक्का समाजियाना, मुतवक्का समाजियाना से मुराद वो अमल है जिसमें एक शख्स मुस्तकबिल के ओहदों, पेशों और समाजी ताल्लुकात के लिए रिहर्सल करता है। मिसाल के तौर पर एक फ़र्द
जो मुस्तकबिल करीब में उस्ताद बनना चाहता है उसे उस्ताद की तरबियत दी जाती है और फिर जांच के तश्कीली और तकमीली तरीक़ों का इस्तेमाल कर यह अंदाज़ा लगाया जाता है कि वह फ़र्द वाहिद तदरीसी अमल को अंजाम देने के काबिल है भी या नहीं। मुस्तकबिल में किसी काम को अंजाम देने के मकसद से तरबियत का दिया जाना ही मुतवक्का समाजियाना के ज़ुमरे में आता है। तरमीमी समाजियाना। तरमीमी समाजियाना से मुराद साबिक़ा रवैये के नमूनों और अक्कासियों को तर्क करने के अमल से है। ज़िंदगी में मुंतकली के हिस्से के तौर पर नए को कबूल करना यह इंसानी ज़िंदगी के पूरे दौर में होता है। समाजियाना एक शदीद तजुर्बा हो सकता है जिसमें फ़र्द को अपने माजी के साथ शदीद वक्फ़े का सामना करना पड़ता है। इसके साथ साथ यकसर मुख्तलिफ उसूलों और इक़दार को सीखने और उनके मुताबिक होने की ज़रूरत होती है। एक आम मिसाल में इदारे के ज़रिए तरमीमी समाजियाना शामिल है या एक ऐसी तरबियत जिसमें लोग बाकी माशरे से अलग थलग रहते हैं और इंतज़ामी अमले के ज़रिए उनके रवैये में तरमीम की जाती है। बच्चों की जेल इसकी एक मिसाल है, जिसे बाल अपराध को रोकने के लिए एक सेंटर बनाया जाता है ताकि बच्चों के रवैये में तब्दीली कर उसे एक अच्छा शहरी बनाया जा सके। यही तरमीमी समाजियाना की अच्छी मिसाल है। तंजीमी समाजियाना। तंजीमी समाजियाना वो अमल है जिसके तहत एक मुलाजिम अपने तंजीमी किरदार को संभालने के लिए ज़रूरी इल्म और हुनर सिखाता है। नए आने वाले समाजी बन जाते हैं। वो तंजीम की तारीख़, इक़दार, सकाफ़त और तरीक़ाकार के बारे में सीखता है। नए मुलाज़मीन का यह हासिल करदा इल्म मुस्तक़बिल के काम के माहौल को मुतासिर करता है। एक तंजीम के तौर तरीक़े को सीख कर अपने अमल और रवैये में शामिल कर लेता है। यही तंजीमी समाजियाना है। ग्रुप समाजियाना। ग्रुप समाजियाना एक नज़रिया है जिसके मुताबिक वालिदैन की शख्सियत की बजाय एक फ़र्द के हम उम्र ग्रुप उसकी शख्सियत और रवैये को मुतासिर करते हैं। नौउम्र बच्चे अपने साथियों के साथ वालिदैन के मुकाबले में ज़्यादा वक्त गुजारते हैं, लिहाजा हम उम्र ग्रुपों का शख्सियत की नशोनुमा के साथ वालिदैन के मुकाबले ज़्यादा मजबूत ताल्लुक़ होता है। मिसाल के तौर पर जुड़वा भाई बहन जिनका जीनियाती मेकअप एक जैसा होता है, उनकी शख्सियत में फ़र्क होता है क्योंकि उनके दोस्तों के मुख्तलिफ ग्रुप होते हैं। ज़रूरी नहीं कि उनके वालिदैन ने मुख्तलिफ तरीके से परवरिश की हो। सिनफ़ी समाजियाना। हेंसलन का कहना है कि समाजियाना का एक अहम हिस्सा सकाफ़ती तौर पर मुतय्यन सिनफ़ी किरदारों को सीखना है। सिनफ़ी समाजियाना से मुराद किसी मखसूस जिन्स के लिए मुनासिब समझे जाने वाले तर्ज़ अमल और रवैयों की तालीम है। लड़के लड़का बनना सीखते हैं और लड़कियां लड़की बनना सीखती हैं। यह सीखना समाजियाना के बहुत से मुख्तलिफ एजेंटों के ज़रिए होता है। ख़ानदान यकीनन सिनफ़ी किरदारों को तक़वियत देने में अहम किरदार अदा करते हैं, लेकिन इसी तरह किसी के दोस्त, स्कूल, काम और ज़राए अबलाग भी हैं। मिसाल के तौर पर लड़कियों से घर का काम करने के लिए कहना जबकि लड़कों से बाहर का काम करने की तलक़ीन देना। दोनों के लिए मुख्तलिफ लिबास खरीदना और पहनाना सिनफ़ी समाजियाना है। नस्ली समाजियाना। नस्ली समाजियाना की तारीफ़ तरक्की के अमल के तौर पर की गई है, जिसके ज़रिए बच्चे किसी नस्ली ग्रोह के तर्ज़ अमल, तसव्वुरात, इक़दार और रवैयों को हासिल करते हैं और अपने आप को और दूसरों को ग्रुप के अरकान के तौर पर देखते हैं।
मिसाल के तौर पर सकाफती समाजियाना तासुब का फ़रोग़, अदम एतमाद का फ़रोग़, अदम मुसावात पसंदी और दीगर। नस्ली समाजियाना के फ़रोग़ से ही कम्युनल राइट्स बढ़ते हैं। मंसूबा बंद समाजियाना। मंसूबा बंद समाजी कारी वो होती है जब लोग जानबूझकर दूसरों को मुआशरती उसूलों और इक़दार को सिखाते या तरबियत देते हैं। यह अमल बचपन से लेकर किसी भी उम्र में हो सकता है। मंसूबा बंद समाजी कारी कैसे काम करती है? स्कूल में एक अहम मकसद के तहत तालीम दी जाती है और वो मकसद क्या है? बच्चे के रवैये में तब्दीली का लाना। बच्चे के रवैये में तब्दीली लाना समाजियाना है। बच्चे को किसी मखसूस समाज से जोड़ने का अमल हो सकता है। इस तरह एक मुनज़्ज़म तरीके से, मंसूबा बंद तरीके से समाजियाना के अमल को अंजाम देना मंसूबा बंद समाजियाना कहलाता है। कुदरती समाजियाना। कुदरती समाजियाना वो अमल है जिसके ज़रिए शीरख्वार और छोटे बच्चे खेल और तलाश के ज़रिए अपने इर्द गिर्द की समाजी दुनिया के बारे में सीखते हैं। यह कई प्रजातियों के लिए तरक्की का कुदरती हिस्सा है, बशमूल स्तनधारियों और कुछ परिंदे। कुछ जानवर और परिंदे अपने बच्चों को समाजियाना के अमल से गुजारते हैं। कुदरती समाजीकारी कैसे होती है? शीरख्वार और छोटे बच्चे खेल और तलाश के ज़रिए अपने इर्द गिर्द की समाजी दुनिया के बारे में सीखते हैं। वह ज़बान, बुनियादी महारतें और बुनियादी माशरती उसूल और इक़दार सीखते हैं। वह अपनी सकाफ़त के मुताबिक रवैयों, इक़दार और आमाल सीखते हैं। कुदरती समाजियाना की मिसाल एक छोटा बच्चा होगा जो बुनियादी समाजी इशारे सीख रहा हो, जैसे कि बराह करम और शुक्रिया कहना, और रोज़मर्रा की बातचीत के दौरान अपने वालिदैन के रवैये का मुशाहिदा और उनकी नकल करते हुए वाज़ेह हिदायत के बग़ैर सिर्फ़ ख़ानदानी माहौल में समाजी उसूलों के फितरी मुशाहिदा के ज़रिए सीखता है। कुदरती समाजियाना के बारे में अहम निकात। मुशाहिदाती तालीम। बच्चे बुनियादी तौर पर अपने आसपास के लोगों, ख़ास तौर पर वालिदैन और देखभाल करने वालों को देखकर और उनकी नकल करके सीखते हैं। खेल पर मबनी तालीम। खेल के ज़रिए बच्चे कुदरती तौर पर समाजी महारतों की मश्क करते हैं, जैसे इश्तिराक करना, मोड़ लेना और कवायद पर अमल करना। दरियाफ्त। बच्चे सरगर्मी से अपने माहौल को तलाश करते हैं और आजमाइश और गलती के ज़रिए समाजी उसूल सीखते हैं। अब हम पढ़ते हैं मुस्बत समाजियाना क्या है। मुस्बत समाजियाना समाजी तालीम की वह किस्म है जो खुशगवार और दिलचस्प मुस्बत समाजियाना समाजी तालीम की वह किस्म है जो खुशगवार और दिलचस्प तजुर्बात पर मबनी है। हम उन लोगों को पसंद करते हैं। मुस्बत समाजियाना खुशगवार और तजुर्बात के ज़रिए समाजी उसूलों और इक़दार को सीखने और अपनाने का अमल है। मुस्बत समाजियाना की मिसालों में शामिल है दोस्त बनाना। दोस्त बनाना बच्चों को अलहदगी की परेशानी का इंतज़ाम करने और समाजी बंधन बनाने में मदद कर सकता है। रज़ाकाराना खिदमत। फूड बैंकिंग में रज़ाकाराना खिदमत आपको अपनी कम्युनिटी से जुड़े होने का एहसास दिलाता है। ख़ानदान के साथ समाजी ताल्लुकात। ख़ानदान के साथ अच्छी खबरें सुनने से आपको सहारा महसूस करने में मदद मिलती है। किसी ग्रुप में शामिल होना। मर्दों के ग्रुप या दूसरे समाजी ग्रुप में शामिल होने से आपको जुड़े होने का एहसास दिलाती है। बामानी गुफ्तगू करना। दूसरों के साथ बामानी गुफ्तगू करना आपको ज़्यादा खुश और जुड़े हुए महसूस करने में मदद दे सकता है। नई चीज़ें सीखना।
سماجی تعاملات کے ذریعے نئی چیزیں سیکھنا آپ کو دنیا کے ساتھ زیادہ مصروفیت محسوس کرنے میں مدد کر سکتا ہے۔ منفی سماجیانہ، ابھی ہم دیکھ رہے تھے مثبت سماجیانہ، اب آئیے دیکھتے ہیں منفی سماجیانہ۔ منفی سماجیانہ اس وقت ہوتی ہے جب دوسرے لوگ سزا، سخت تنقید یا غصے کا استعمال کرتے ہوئے ہمیں سبق سکھانے کی کوشش کرتے ہیں، اور اکثر ہم منفی سماجیانہ اور ان لوگوں کو ناپسند کرتے ہیں جو اسے ہم پر مسلط کرتے ہیں۔ مثبت اور منفی سماجیانہ کی تمام اقسام ہیں، اور ہمارے پاس جتنے مثبت سماجیانہ سیکھنے کے تجربات ہوتے ہیں ہم اتنے ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں، خاص طور پر اگر ہم مفید معلومات سیکھیں جو زندگی کے چیلنجوں سے اچھی طرح نمٹنے میں ہماری مدد کرتی ہے۔ منفی اور مثبت سماجیانہ کا اعلیٰ تناسب ایک شخص کو زندگی کے بارے میں ناخوش، شکست خوردہ یا مایوسی کا شکار بنا سکتا ہے۔ تو بچوں، ابھی ہم پڑھ رہے تھے سماجیانہ کی اقسام، آئیے اب پڑھتے ہیں کہ سماجیانہ کا عمل کیسے ہوتا ہے۔ بچے کے سماجیانہ کا عمل، بچے کی آپ ڈائیگرام میں دیکھ سکتے ہیں کہ بچہ دنیا میں آیا، چیزوں کا مشاہدہ کیا، ان کا تجربہ کیا، پھر ابتدائی سالوں میں اپنے ارد گرد کی چیزوں سے واقف ہوا، اور پھر بچہ سماجی بنتا ہے۔ تو اس طرح سے کہ بچہ دیکھ کر، تجربہ کر کے، لوگوں کی ہدایات سن کر بچہ سماجی بن جاتا ہے۔ آئیے اب پڑھتے ہیں بچوں کو سماجیانہ کی حکمت عملی۔ بچوں کو سماجی بنانے کی حکمت عملیوں میں شامل ہیں مثبت رویہ اپنانا، مواصلات کی حوصلہ افزائی کرنا، ہمدردی کی تعلیم دینا، کھیل کی تاریخوں کو آسان بنانا، اشتراک کو فروغ دینا، کردار ادا کرنے والے سماجی منظرنامے فعال طور پر سننا، ساتھیوں کے ساتھ بات چیت کرنے کے مواقع فراہم کرنا، اور سماجی اشاروں پر بحث کرنا تاکہ بچوں کو مختلف سماجی حالات میں مؤثر طریقے سے تشریف لے جانے میں مدد ملے۔ چائلڈ سوشلائزیشن کی حکمت عملی کے اہم پہلو: مثبت رول ماڈلنگ، والدین اور دیکھ بھال کرنے والوں کو مناسب سماجی رویے کا مظاہرہ کرنا چاہیے، جیسے کہ براہ کرم اور شکریہ کہنا، دوسروں کا احترام کرنا، اور تنازعات کو تعمیری طریقے سے حل کرنا تاکہ بچوں کے لیے ایک اچھی مثال قائم کی جا سکے۔ مواصلات کی مہارت، بچوں کو فعال طور پر سن کر، سوالات پوچھ کر اور انہیں اپنے خیالات اور احساسات کے اظہار کے مواقع فراہم کر کے کھلے مواصلات کی حوصلہ افزائی کریں۔ ہمدردی کا فروغ، بچوں کو دوسروں کے جذبات کو سمجھنے اور ان کا جواب دینے میں مختلف زاویوں سے گفتگو کرتے ہوئے اور اس بات پر غور کرنے کی ترغیب دے کر کہ ان کے اعمال دوسروں پر کیسے اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ کھیل پر مبنی تعلیم، تخیلاتی کھیل اور منظم سرگرمیوں کی سہولت فراہم کریں جو تعاون، باری لینے اور ساتھیوں کے ساتھ اشتراک کو فروغ دیتی ہیں۔ سماجی تعامل کے مواقع، کھیل کی تاریخیوں کا اہتمام کریں، کمیونٹی گروپس یا کلبوں میں شامل ہوں اور ایسی سرگرمیوں میں شرکت کی حوصلہ افزائی کریں جن میں دوسرے بچے سماجی روابط استوار کر سکیں۔ تنازعات کے حل کی مہارت، بچوں کو تنازعات کو پرامن طریقے سے حل کرنے کی حکمت عملی سکھائیں، جیسے باری باری بات کرنا، سمجھوتا کرنا اور ضرورت پڑنے پر مدد لینا۔ سماجی اصول اور توقعات، مختلف حالات کے لیے موزوں سماجی اصولوں کی وضاحت کریں اور ان پر تبادلہ خیال کریں
جیسے کلاس میں ہاتھ اٹھانا یا ذاتی جگہ کا احترام کرنا۔ مثبت کمک، مثبت سماجی رویوں کی تعریف کریں، اپنا سامان مل بانٹ کر استعمال کرنے اور کھانے کی حوصلہ افزائی کریں۔ کردار ادا کرنا، کردار ادا کرنے کے ذریعے مختلف سماجی منظرناموں کی مشق کریں تاکہ بچوں کو مختلف حالات کا سامنا کرنے میں دشواری نہ ہو اور وہ کسی بھی حالات کو بخوبی انداز سے حل کر سکیں۔ ڈرامہ، بچوں کو ڈرامہ دکھانا چاہیے اور انہیں ڈراموں میں حصہ لینے کے لیے بھی اکسانا چاہیے، جس سے بچہ مختلف کردار کی ذمہ داریوں کو سیکھتا ہے اور سمجھتا ہے۔ عمر کے لحاظ سے مخصوص حکمت عملی، ابتدائی بچپن، بنیادی سماجی مہارتوں پر توجہ مرکوز کرنا، جیسے کھلونے بانٹنا، موڑ لینا، دوسروں کو سلام کرنا اور مناسب طریقے سے جذبات کا اظہار کرنا۔ آج کل اسکولوں میں شیئرنگ ڈے اور کیئرنگ ڈے کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ اسکول کی عمر، مسائل کو حل کرنے اور تنازعات کے حل کی مہارتوں کو فروغ دینے کے لیے باہمی تعاون کے منصوبوں، گروپ کی سرگرمیوں اور سماجی مسائل کے بارے میں بات چیت کی حوصلہ افزائی کریں۔ آئیے اب ہم پڑھیں گے سماجیانے کے ادارے۔ تو بچوں، اب ہم دیکھتے ہیں وہ کون سے ادارے ہیں جو سماجیانے کو فروغ دیتے ہیں۔ سوشلائزیشن کی ایجنسیاں سے مراد وہ افراد، گروہ اور ادارے ہیں جو کسی شخص کے سماجی اصولوں، اقدار اور طرز عمل کو سیکھنے میں فعال طور پر حصہ لیتے ہیں۔ بنیادی طور پر معاشرے کے بارے میں ان کی سمجھ اور ان کے اندر کردار کو تشکیل دیتے ہیں۔ کلیدی مثالوں میں خاندان، اسکول، ہم مرتبہ گروپس، ذرائع ابلاغ، مذہب اور کام کی جگہ شامل ہیں۔ تو دیکھیے بچوں، یہ اس ڈائیگرام میں دکھایا جا رہا ہے سماجیانے کے ادارے۔ تو وہ کون کون سے ادارے ہیں، آئیے دیکھتے ہیں۔ پہلا ہے خاندان، پڑوس، اسکول، ہم عمر ساتھی، ماس میڈیا، کام کرنے کی جگہ، ریاست اور مذہب۔ آئیے اب ہم تفصیل سے دیکھتے ہیں کہ یہ ادارے کس طرح سے سماجیانے کے عمل کو ادا کرتے ہیں۔ خاندان، بچے کی پہلی دنیا اس کی خاندان ہے۔ یہ اپنے آپ میں ایک ایسی دنیا ہے جس میں بچہ جینا، حرکت کرنا اور اپنا وجود رکھنا سیکھتا ہے۔ اس کے اندر نہ صرف پیدائش، تحفظ اور کھانا کھلانے کی حیاتیاتی کام انجام پاتے ہیں، بلکہ مختلف عمروں اور جنسوں کے افراد کے ساتھ وہ پہلا تعلق بھی بناتے ہیں، جو بچے کی شخصیت کی نشو و نما کی بنیاد بنتے ہیں۔ خاندان سماجیانے کی بنیادی ایجنسی ہے۔ یہیں بچے کی تربیت ہوتی ہے اور وہ کھانا، بات چیت کرنا اور عادت کو فروغ کرنا سیکھتا ہے۔ کافی حد تک بچے کی بنیادی تربیت خواہ قدیم یا جدید پیچیدہ معاشرے میں خاندان کے دائرے میں ہی ہوتی ہے۔ بچے کے پہلے انسانی رشتے ان کے خاندان کے قریبی افراد کے ساتھ ہوتے ہیں۔ ماں یا نرس، بہن، بھائی، والد اور دیگر قریبی رشتہ دار بچے کی سماجیانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ یہاں وہ محبت، تعاون، اختیار اور تحفظ کا تجربہ کرتا ہے۔ زبان، ایک خاص بولی بھی بچپن میں خاندان سے سیکھی جاتی ہے۔ بچے کا اپنے جنس کے لیے مناسب رویے کے بارے میں تصور سماجیانے کا نتیجہ ہے۔ افراد خاندان بچپن کی سماجیانہ کے بنیادی ایجنٹوں کے طور پر بچوں کو ان صنفی کردار میں رہنمائی کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں جو معاشرے میں مناسب سمجھے جاتے ہیں۔ وہ پورے بچپن میں شعوری یا غیر شعوری طور پر صنفی کردار کے رویے کی تعلیم دیتے رہتے ہیں۔ خاندان بچوں کو وہ اقدار سکھاتے ہیں جو پوری زندگی برقرار رہتے ہیں۔ وہ نہ صرف کام و پیشے کے بارے میں بلکہ تعلیم، حب الوطنی
اور مذہب کی اہمیت کے بارے میں بھی اپنے والدین کے رویوں کو اپناتے ہیں۔ پڑوس، تو آئیے بچوں اب دیکھتے ہیں پڑوس کس طرح سے سماجیانے کے عمل میں حصہ ادا کرتا ہے۔ پڑوس کو ایک مقامی سماجی اکائی کہا جاتا ہے، جہاں ایک دوسرے کے قریب رہنے والے لوگوں یا ایک ہی علاقے کے لوگوں کے درمیان مسلسل تعامل ہوتا ہے۔ ایسی مقامی اکائیوں کے درمیان آمنے سامنے بات چیت کثرت سے ہوتی ہے۔ اس لحاظ سے وہ مقامی سماجی اکائیاں ہیں جہاں بچے بڑے ہوتے ہیں۔ آپ اپنے پڑوس میں متنوع لوگوں کا مشاہدہ کر سکتے ہیں جو ذات، طبقے یا مذہب یا پیشے میں مختلف ہیں۔ مختلف رسوم و رواج کا سامنا کرنا، مختلف پیشے جو لوگ اپناتے ہیں، اس طرح کے پیشوں کے لیے درکار ہنر اور ان ارکان کے پاس موجود خوبیاں نظم و ضبط اور منظم رویے کی اقدار کو بڑھتا ہوا بچہ اپنا سکتا ہے۔ تعاملات مادی اور سماجی دونوں ماحول میں ہوتے ہیں جس سے بچے متاثر ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر بچہ گرمجوشی اور تعاون والے لوگوں سے گھرا ہوا ہے تو وہ یقینی طور پر اس میں منتقل ہو جائے گا۔ دوسری طرف اگر علاقہ جارحانہ اور پرتشدد گروہوں سے آباد ہے تو یہ ممکن ہے کہ ایسے ماحول میں بچے غیر سماجی رویے سیکھیں گے۔ اسکول، خاندان کے بعد تعلیمی ادارے سماجیانے کا کام سنبھالتے ہیں۔ کچھ معاشروں میں، سادہ غیر خواندہ معاشرے، سماجیانہ تقریباً مکمل طور پر خاندان کے اندر ہوتی ہے، لیکن انتہائی پیچیدہ معاشروں میں بچے تعلیمی نظام کے ذریعے بھی سماجی ہوتے ہیں۔ اسکول نہ صرف پڑھنا لکھنا اور دیگر بنیادی مہارتیں سکھاتے ہیں بلکہ وہ طلباء کو خود کو تیار کرنے، خود کو نظم و ضبط کرنے، دوسروں کے ساتھ تعاون کرنے، قوانین کی پابندی کرنے اور مقابلے کے ذریعے اپنی کامیابیوں کو جانچنا بھی سکھاتے ہیں۔ ہم عمر ساتھی، خاندان اور اسکول کے ساتھیوں کے علاوہ ہم عمر ساتھیوں کا گروپ اور کھیل کے ساتھی سماجیانہ کے عمل کو بہت زیادہ متاثر کرتے ہیں۔ ہم عمر ساتھیوں کے ساتھ چھوٹا بچہ گروپ کے قبول شدہ طریقوں کی تصدیق کرنا اور اس حقیقت کی تعریف کرنا سیکھتا ہے کہ سماجی زندگی اصول و ضوابط پر مبنی ہے۔ آج کل نوجوان گھر اور خاندان سے باہر ایک دوسروں کے ساتھ کافی وقت گزارتے ہیں۔ شہروں یا مضافاتی علاقوں میں رہنے والے نوجوان اپنے خاندانوں سے دور اپنے دوستوں کے ساتھ کافی وقت گزارتے ہیں۔ مطالعات سے پتہ چلتا ہے کہ وہ اپنی منفرد ذیلی ثقافتیں تخلیق کرتے ہیں۔ کالج کیمپس کلچر، ڈرگ کلچر، موٹر سائیکل کلٹس، ایتھلیٹک گروپ کلچر وغیرہ۔ ہم عمر گروپ بالغوں کی ذمہ داریوں کی منتقلی میں ایک قابل قدر کام انجام دیتے ہیں۔ آئیے اب دیکھتے ہیں ماس میڈیا کس طرح سے سماجیانے کے عمل میں حصہ ادا کر رہا ہے۔ تو بچوں، پرنٹ ٹیکنالوجی کی ابتدائی شکلوں سے لے کر الیکٹرانک کمیونیکیشن، ریڈیو، ٹی وی وغیرہ تک میڈیا افراد کی شخصیت کی تشکیل میں مرکزی کردار ادا کر رہا ہے۔ پچھلی صدی سے تکنیکی اختراعات جیسے ریڈیو، موشن پکچرز، ریکارڈ شدہ موسیقی اور ٹیلی ویژن سماجیانہ کے اہم ایجنٹ بن چکے ہیں۔ ٹیلی ویژن خاص طور پر تقریباً پوری نئی دنیا میں بچوں کی سماجیانہ میں ایک اہم قوت ہے۔ امریکہ میں کی گئی ایک تحقیق کے مطابق اوسط نوجوان 6 سے 18 سال کی عمر کے درمیان اسکول میں پڑھنے کی نسبت زیادہ وقت یوٹیوب یعنی 15,000 سے 16,000 گھنٹے دیکھنے میں صرف کرتا ہے۔ سونے کے علاوہ ٹیلی ویژن دیکھنا نوجوانوں کی سب سے زیادہ وقت گزارنے والی سرگرمی ہے۔ کام کرنے کی جگہ، سماجیانے کے ایک بنیادی پہلو میں کسی پیشے کے اندر مناسب برتاؤ کرنا سیکھنا شامل ہے۔ پیشہ ورانہ سماجیانے کو سماجیانے کے تجربے سے الگ نہیں کیا جا سکتا۔
جو بچپن اور جوانی کے دوران عمل میں آتا ہے، ہم زیادہ تر اپنے والدین کے کام کے رویے کا مشاہدہ کر کے پیشہ ورانہ کرداروں کے سامنے آتے ہیں، ان لوگوں کے جن سے ہم اپنے فرائض کی انجام دہی کے دوران ملتے ہیں۔ ریاست۔ سماجی سائنسدانوں نے زندگی پر ریاست کے بڑھتے ہوئے اثرات کی وجہ سے سماجیانے کے ایجنٹ کے طور پر تسلیم کیا ہے۔ حفاظتی افعال جو پہلے خاندان کے افراد انجام دیتے تھے، باہر کی ایجنسیوں جیسے ہسپتالوں، ہیلتھ کلینکوں اور انشورنس کمپنیوں نے مستقل طور پر اپنے قبضے میں لے لیا ہے۔ اس طرح ریاست بچوں کی دیکھ بھال فراہم کرنے والی بن گئی ہے، جو اسے شیرخوار اور چھوٹے بچوں کی سماجیانہ میں ایک براہ راست کردار ادا کرتی ہے۔ یہی نہیں، ایک شہری کی حیثیت سے کسی شخص کی زندگی قومی مفادات سے بہت زیادہ متاثر ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر مزدور یونین اور سیاسی جماعتیں فرد اور ریاست کے درمیان ثالث کا کام کرتی ہیں۔ مذہب۔ اگرچہ مذاہب غیر رسمی ادارے ہیں، یہاں ہم رسمی اداروں کے بعد مذہبی عمل پر توجہ مرکوز کرتے ہیں۔ مذہب بہت سے لوگوں کے لیے سماجیانے کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ ہندوستان عبادت گاہوں، مندروں، گرجا گھروں، مساجد اور اسی طرح کی مذہبی کمیونٹیز سے بھرا ہوا ہے، جہاں لوگ عبادت کرنے اور سیکھنے کے لیے جمع ہوتے ہیں۔ دیگر اداروں کی طرح یہ جگہیں شرکاء کو سکھاتی ہیں کہ مذہب کی مادی ثقافت کے ساتھ کیسے تعامل کیا جائے۔ کچھ لوگوں کے لیے خاندانی ڈھانچے سے متعلق اہم تقریبات جیسے شادی اور پیدائش مذہبی تقریبات سے منسلک ہیں۔ بہت سے مذہبی ادارے بھی صنفی اصولوں کو برقرار رکھتے ہیں اور سماجیانہ کے ذریعے اسے فروغ دیتے ہیں۔ عزیز ناظرین، ابھی ہم نے پڑھا سماجیانہ کے ادارے۔ آئیے اب ہم دیکھتے ہیں بچے کے سماجیانہ کے عمل میں استاد کا کردار۔ تو اب دیکھیں گے کہ استاد کس طرح سے بچے کے سماجیانے کے عمل میں اپنا کردار ادا کرتا ہے۔ ایک محفوظ ماحول بنانا، ہم جماعت ساتھیوں سے تعامل کی سہولت، رول ماڈل ہونا، شمولیت اور تنوع کو فروغ دینا، سماجی ہنر سکھانا، غیر نصابی سرگرمیوں کی حوصلہ افزائی، سماجی چیلنجز کی نشاندہی، قیادت اور تعاون کی حوصلہ افزائی، جذباتی اظہار کی حوصلہ افزائی، آپسی تنازعات کا حل، صحت مند سماجی مسابقت کو فروغ دینا، کمیونٹی کی مشغولیت کی حوصلہ افزائی، خصوصی ضروریات والے بچوں کی مدد کرنا، حقیقی دنیا کی سماجی مہارتوں کو شامل کرنا، والدین اور سرپرستوں کے ساتھ تعاون، رحمدلی و ہمدردی کو فروغ دینا، ساتھیوں کے منفی رویہ و سلوک سے نمٹنا، شرمیلے اور اندرون بین طلباء کی مدد کرنا، میڈیا اور ٹیکنالوجی کے بارے میں تنقیدی سوچ کی حوصلہ افزائی کرنا، ذمہ داری اور جواب دہی کا احساس پیدا کرنا۔ تو آئیے اب ہم ان نکات کو تفصیل سے دیکھتے ہیں۔ ایک محفوظ ماحول بنانا۔ ایک استاد کی اولین ذمہ داری ہے کہ وہ کلاس روم میں ایک مخصوص، محفوظ اور معاون ماحول بنائے۔ جب بچے محفوظ محسوس کرتے ہیں تو ان کے سیکھنے کے عمل میں مشغول ہونے کا زیادہ امکان ہوتا ہے۔ کلاس روم کے ایک مثبت ماحول کو فروغ دے کر اساتذہ طلبہ کے درمیان کھلے رابطے، ہمدردی اور باہمی احترام کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، جو سماجیانہ کے ضروری عناصر ہیں۔ ہم جماعت ساتھیوں سے تعامل کی سہولت۔ درجہ جماعت میں طلبہ کو اپنے ساتھیوں کے ساتھ بات چیت اور تعاون کرنے کا موقع ملتا ہے۔ اساتذہ ٹیم ورک اور تعاون کو فروغ دینے والے گروہی سرگرمیوں جیسے مباحثوں اور پروجیکٹس کا انعقاد کر سکتے ہیں۔ ان تعاملات کے ذریعے بچے معیاری سماجی مہارتیں سیکھتے ہیں، جیسے سننا، سمجھوتا کرنا، تنازعات کو حل کرنا اور متنوع نقطۂ نظر کو سمجھنا۔ رول ماڈل ہونا۔ اساتذہ اپنے طلبہ کے لیے رول ماڈل کے طور پر کام کرتے ہیں۔
बच्चे अपने असातिज़ा के रवैये, बातचीत के अंदाज का मुशाहिदा करते हैं और उनकी तक़लीद करते हैं। रहमदिली, तहम्मुल और हमदर्दी का मुज़ाहिरा करते हुए असातिज़ा अपने तलबा में यह खुसूसियात पैदा करते हैं और इस तरह उनकी मुस्बत समाजी रवैये की तरफ रहनुमाई करते हैं। शमूलियत और तनव्वुर को फ़रोग़ देना। असातिज़ा दर्जा जमात में एक जामे माहौल को फ़रोग़ देने में एक अहम किरदार अदा करते हैं, जहाँ मतन्नुअ पस मंज़र से ताल्लुक़ रखने वाले तलबा भाईचारा महसूस करते हैं। वह सक़ाफ़ती तौर पर काबिल क़बूल तदरीसी तरीक़ों को अपना सकते हैं, मुख्तलिफ़ रिवायात व त्यौहार को मना सकते हैं और तलबा में तफ़हीम और हमदर्दी को फ़रोग़ देने के लिए निसाब में मुतन्नुअ नुक्ता नज़र को शामिल कर सकते हैं। समाजी हुनर सिखाना। तो आइए देखते हैं असातिज़ा अपने बच्चों को किस तरह समाजी हुनर सिखा सकते हैं। वाज़े तौर पर समाजी हुनर सिखाना उस्ताद की ज़िम्मेदारी का हिस्सा है। इन समाजी महारतों में फ़ाल सुनना, मवासलात, मसला हल करना और जज्बाती ज़ाब्ता शामिल है। असातिज़ा किरदार अदा करने, ग्रुप के मुबाहिसे और तनाज़ात के हल की मशक़ करवा सकते हैं, ताकि तलबा को अपनी समाजी सलाहियतों को बेहतर बनाने में मदद मिले। गैर निसाबी सरगर्मियों की हौसला अफजाई। गैर निसाबी सरगर्मियाँ जैसे खेल, फ़नून और क्लब दर्जा जमात की दर्स व तदरीसी अमल से हटकर समाजियाना के लिए इजाफ़ी मौक़े फ़राहम करते हैं। असातिज़ा तलबा को इन सरगर्मियों में हिस्सा लेने की तरग़ीब दे सकते हैं, जो उनकी टीम वर्क की महारत व कायदाना सलाहियतों को बढ़ा सकते हैं और देर पा दोस्ती बना सकते हैं। समाजी चैलेंजेस की निशानदही। असातिज़ा दर्जा जमात में मौजूद सभी बच्चों का मुशाहिदा करते हैं कि कोई बच्चा समाजी तौर पर परेशान तो नहीं है, जैसे कोई ऐसा बच्चा जो किसी से मिलता जुलता नहीं है या दूसरे बच्चे उससे बातचीत नहीं करते हैं। इस तरह के मसला के सामने आते ही असातिज़ा उसे हल करने के लिए मुहर्रिक हो जाते हैं और उसे हल करने के लिए उन्हें बच्चों के वालिदैन से भी तामुल करना पड़ सकता है। वह इन सभी अमल को बरूएकार लाता है, जिससे यह मसला जितनी जल्दी और जितनी अच्छे तरीके से हल हो सकता है हो जाए। क़यादत और ताउन की हौसला अफजाई। तो देखिए बच्चों, उस्ताद किस तरह से क़यादत और ताउन की हौसला अफजाई कर सकता है। असातिज़ा तलबा में कायदाना खुसूसियात की निशानदही कर सकते हैं और उन्हें क्लासरूम में कायदाना किरदार अदा करने के मौक़े फ़राहम कर सकते हैं। ग्रुप प्रोजेक्ट्स और सरगर्मियों के ज़रिए असातिज़ा ताउन और टीम वर्क को फ़रोग़ देते हैं। बच्चों को सिखाते हैं कि मुश्तरका मक़ासिद के लिए दूसरों के साथ मौसर तरीके से कैसे काम किया जाए। अब देखते हैं कि जज्बाती इज़हार की हौसला अफजाई किस तरह से उस्ताद करेंगे। असातिज़ा एक ऐसा मुआविन माहौल पैदा कर सकते हैं जिसमें बच्चे अपने जज्बात और एहसासात का इज़हार आसानी से कर सकें। असातिज़ा तलबा को जज्बाती ज़हानत को फ़रोग़ देने और बातचीत करने, अपने जज्बात को तस्लीम करने और उनकी तौसीक़ करके और उनसे निमटने के मुनासिब तरीके सीखने में मदद करते हैं। आपसी तनाज़ात का हल कर। तनाज़ात समाजी तामुलात का एक फ़ितरी हिस्सा है। असातिज़ा बच्चों को तनाज़ात और इख्तिलाफ़ात को पुरअमन तरीके से हल करने की तामीरी तरीके सिखा सकते हैं। तनाज़ात में सालसी करने और मुख्तलिफ़ नुक्ता नज़र को समझने के लिए तलबा की मुनासिब रहनुमाई के ज़रिए असातिज़ा बच्चों को मुख्तलिफ़ समाजी माहौल में तनाज़ात को मौसर तरीके से हल करने के लिए बाइख्तियार बनाते हैं। रहमदिली व हमदर्दी को फ़रोग़ देना।
اساتذہ ہمدردی پیدا کرنے کی مشقیں اور سرگرمیاں نصاب میں شامل کر سکتے ہیں تاکہ طلبہ دوسروں کے احساسات اور تجربات کو سمجھ سکیں اور ان کے ساتھ سکھ دکھ میں شامل ہو سکیں۔ مہربانی اور ہمدردی کے کاموں کی حوصلہ افزائی کر کے اساتذہ درجہ جماعت میں ہمدردانہ اور حمایتی ثقافت کو پروان چڑھا سکتے ہیں۔ صحت مند سماجی مسابقت کو فروغ دینا، ساتھیوں کا چڑھانا اور ان کا دباؤ ڈالنا جیسے مسائل کی نشاندہی کرنے اور ان سے نمٹنے میں اساتذہ اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ وہ غنڈہ گردی کے خلاف پروگراموں کو نافذ کر سکتے ہیں، طلبہ کو منفی رویوں کے نتائج کے بارے میں تعلیم دے سکتے ہیں اور ایسے ماحول کو فروغ دے سکتے ہیں جہاں طلبہ اس طرح کے واقعات کی اطلاع دینے میں کسی طرح کا کوئی ڈر محسوس نہ کریں۔ کمیونٹی کی مشغولیت کی حوصلہ افزائی، کچھ طلبہ فطری طور پر شرمیلے اور اندرون بین ہو سکتے ہیں جن کی وجہ سے انہیں سماجی مشاغل میں شامل ہونا مشکل ہوتا ہے۔ اساتذہ ایسے طلبہ کی انفرادی طور پر مدد کر سکتے ہیں اور ان طلبہ کے لیے ایسی سماجی سرگرمیوں میں حصہ لینے کے مواقع پیدا کر سکتے ہیں جس میں وہ بے جھجک حصہ لے سکیں۔ والدین اور سرپرستوں کے ساتھ تعاون، پرامن و مثبت مقابلہ سماجی ترقی کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے کیونکہ یہ بچوں کو منصفانہ کھیل، لچک اور کامیابی اور ناکامی سے نمٹنے کے بارے میں سکھاتا ہے۔ اساتذہ ایک ایسا معاون ماحول بنا سکتے ہیں جہاں مقابلہ کو صرف جیتنے کے بجائے ذاتی ترقی کے ذریعے کے طور پر دیکھا جائے۔ خصوصی ضروریات والے بچوں کی مدد کرنا، اساتذہ خصوصی ضروریات یا معذور بچوں کے لیے ایک جامع ماحول کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ تمام طلبہ میں افہام و تفہیم اور ہمدردی کی حوصلہ افزائی کر کے اساتذہ انفرادی فرق کی قبولیت اور احترام کا احساس پیدا کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ حقیقی دنیا کی سماجی مہارتوں کو شامل کرنا، رسمی سماجی مہارتوں کے علاوہ اساتذہ عملی سماجی مہارتیں بھی سکھا سکتے ہیں جیسے تعارف کرانا، اظہار تشکر کرنا اور احترام کرنا۔ یہ مہارتیں مختلف سماجی تربیت میں روزمرہ کی بات چیت سے لے کر مستقبل کی زندگی میں پیشہ ورانہ ماحول تک میں قابل قدر ہیں۔ والدین اور سرپرستوں کے ساتھ تعاون، اساتذہ بچے کی سماجی نشوونما کے مقصد سے سماجیانہ کے عمل میں والدین اور سرپرستوں کو شامل کر سکتے ہیں۔ والدین کے ساتھ تعاون بچے کی سماجی نشوونما کو فروغ دینے میں زیادہ معاون ہوتے ہیں۔ آخر میں بچے کی سماجیانہ کے عمل میں اساتذہ ایک کثیر جہتی اور ناگزیر کردار ادا کرتے ہیں۔ علمی معلومات فراہم کرنے کے علاوہ وہ ایک محفوظ اور شخصیت کو پروان چڑھانے والا ماحول بناتے ہیں، ہم مرتبہ کے مثبت تعاملات کو آسان بناتے ہیں اور مثبت رول ماڈل کے طور پر کام کرتے ہیں۔ شمولیت کو فروغ دے کر، سماجی مہارتیں سکھا کر اور جذباتی اظہار کی حوصلہ افزائی کر کے اساتذہ بچوں کو کامیاب سماجی انضمام کے لیے ضروری خصوصیات سے آراستہ کرتے ہیں۔ سماجیانہ افراد کو معاشرے سے آشنا کرنے کا مستقل عمل ہے۔ سماجیانہ معاشرے اور ثقافت کے حوالے سے ایک تفہیم فراہم کرتی ہے جس میں فرد رہتا ہے اور اس کی شخصیت کی تشکیل میں بھی مدد کرتا ہے۔ وہ ادارے جو افراد کو معاشرے سے آشنا کراتے ہیں انہیں سماجیانہ کے ایجنٹ کے طور پر جانا جاتا ہے۔ ان میں بنیادی سماجیانہ خاندان کے ذریعے کی جاتی ہے جو فرد کی شخصیت کی تشکیل کو متاثر کرتی ہے۔ اس کے علاوہ اسکول، ہم گروپ، ہم عمر ساتھی، ذرائع ابلاغ، مذہب، کام کرنے کی جگہ اور سیاست کسی خاص فرد کی شخصیت کی تشکیل میں اثر انداز ہوتے ہیں۔ عزیز ناظرین، ہم نے اس سبق میں سیکھا سماجیانہ کے معنی و مفہوم۔ بچے کو سماج میں رہنے کے قابل بنانا ہی سماجیانہ ہے۔ سماجیانہ کا عمل بچہ دیکھ کر، تجربہ کر کے، لوگوں کی ہدایات سے اور سن کر علم کے ذریعے سماجی بنتا ہے، سماجیانہ کے اقدار کو اپناتا ہے۔ سماجیانہ کے ادارے جیسے خاندان،
पास पड़ोस, स्कूल, रियासत, मज़हब वगैरह समाजियाना को मुतासिर करने वाले अवामिल भी हमने पढ़ा। आखिर में हमने देखा समाजियाना के अमल में असातिज़ा का क्या किरदार है। आज के सबक के लिए बस इतना ही। अगले फिर एक और नए सबक के साथ हाजिर होंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। शुक्रिया।